अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई काफ़ी दिनों से मुझे बहुत से लोग कह रहे थे कि आपने वीडियो क्लिप में अली को अलैहिस्सलाम कह दिया। अली को अलैहिस्सलाम नहीं कहा जा सकता, अली को अलैहिस्सलाम आपने किस बुनियाद पर कहा। तो काफ़ी शुबहात आ रहे, तो मैंने कहा अगली वीडियो क्लिप मैं इस पर रिकॉर्ड करा दूं कि अली को अलैहिस्सलाम कहने में किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है मेरे भाई। इस पर अहले सुन्नत और अहले तशय्यो का इजमाए कुतुब है मेरे भाई, किताबों का इजमा है, अगरचा लोगों का इजमा ना हो। और मेरे भाई ये सिर्फ अली के साथ अलैहिस्सलाम नहीं लगाया जाता। मुहद्दिसीन ने हज़रत सल्लम के घर को, अहले बैत को, हसन हुसैन अली और फ़ातिमा को अलैहिस्सलाम लिखा, जिस तरह सहाबा के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लिखा जाता है। इसी तरह मुहद्दिसीन ने नबी अलैहिस्सलाम के घर को प्रोटोकॉल देने के लिए नबी सल्लम के अहले बैत को, अली, फ़ातिमा, हसन हुसैन जो कि नबी अलैहिस्सलाम के अहले बैत में शामिल हैं, जबकि आयत मुबाहिला नाज़िल हुई तो नबी अलैहिस्सलाम ने इन्हीं चारों को लेकर के वो कहा कि अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं। तो इनके साथ मुहद्दिसीन ने इनको प्रोटोकॉल देने के लिए, इनको इज़्ज़त देने के लिए, इनकी कुर्बानियों को मद्देनज़र रखते हुए इनके साथ भी अलैहिस्सलाम लगाया मेरे भाई। जैसे सहाबा के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लगाया रहता है, रज़ी अल्लाह अन्हु कि अल्लाह उनसे राज़ी हो या अल्लाह उनसे राज़ी हुआ, ये दुआया कलमात हैं, अगर चाहे किसी शख्स के साथ भी लगाए जा सकते हैं। आज के दौर में भी किसी शख्स को रज़ी अल्लाह अन्हु कहा जा सकता है, लेकिन क्यों नहीं कहा जाता कि ये सहाबा के साथ ख़ास हो गया है, कि ये सहाबा के साथ मखसूस हो चुका है, कि जहाँ पर रज़ी अल्लाह अन्हु हम पढ़ते हैं तो हम समझते हैं कि ये सहाबी हैं। इसी तरह मेरे भाई मुहद्दिसीन ने नबी अलैहिस्सलाम के घर को ख़ास करने के लिए, नबी अलैहिस्सलाम के घर को अलग करने के लिए, मर्तबे के एतबार से, कुर्बानियों के एतबार से उनके साथ अलैहिस्सलाम लिखा है। तो इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम को घर को इज़्ज़त देनी चाहिए, नबी अलैहिस्सलाम के घर को हमें भी इज़्ज़त देनी चाहिए। तो मेरे भाई ये मेरा जुमला बयान करदा नहीं है, ये किताबों में लिखा गया है। इसी तरह मैं दो गवाह पेश करूँगा, किसी भी बात की शहादत के लिए दो गवाह पेश किए जाते हैं। तो मैं अपना पहला गवाह पेश करूँगा। पहला मेरा गवाह है मोहम्मद बिन इस्माइल इमाम बुखारी, जिनकी किताब है सही बुखारी, जो कि सही तरीन किताब है। उसकी नंबरिंग है, सही बुखारी में हदीस नंबर 3705 नंबर हदीस है, जिसमें वो मैं आपको मफ़हूम बयान कर देता हूँ कि जिसमें सैयदा फ़ातिमा अलैहिस्सलाम का बयान किया जाता है कि वो चक्की पीसती थी, पानी की मशकें उठाती थी, तो उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से लोंडी का मुतालबा किया। उसमें मेरे भाई इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत फ़ातिमा के साथ अलैहिस्सलाम लिखा है। इसमें हज़रत फ़ातिमा की कुर्बानियों को भी बयान किया है कि वो चक्की पीसती थी, पानी की मशकें उठाती थी, तो उसके साथ ही इमाम बुखारी ने अलैहिस्सलाम लिखा है। तो ये मेरा गिरबान ना पकड़ा जाए, बल्कि जिन्होंने ये लिखा है और बेशक बजा लिखा है, बेशक हक बात लिखी है, अगरचा उनका किसी फ़िरके के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था, वो अगरचा इस बात से ऐलान बरात कर चुके थे कि हम अहले बैत को भी मानने वाले हैं और सहाबा की भी ताज़ीम करने वाले हैं, तो वो मोतदिल थे। इसी तरह सही बुखारी में अली के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु भी लिखा हुआ है मेरे भाई, अली के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु भी लिखा है मुहद्दिसीन ने, और अलैहिस्सलाम भी लिखा है, और बाज़ जगह पर अली को खाली भी लिखा है, सिर्फ़ अली का नाम भी लिखा है। लेकिन सहाबा के साथ अक्सर सहाबा को रिवायतों में बयान किया गया कि अन अबी हुरैरा, अन आयशा, तो सहाबा के साथ भी सहाबा को भी खाली नाम से पुकारा गया, लेकिन सहाबा के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लिखा हुआ है, कहीं पर भी अलैहिस्सलाम नहीं लिखा गया मेरे भाई, ये बात समझ ली जाए। अली के साथ रज़ी अल्लाह अन्हु लिखा हुआ, ये भी सही बुखारी में है, सही बुखारी 3707 नंबर हदीस। हुसैन के साथ भी अलैहिस्सलाम लिखा है, इस पर भी सही बुखारी में हदीस है कि 3748 नंबर हदीस है, कि जिसमें बयान किया जाता है कि उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलऊन के सामने हुसैन अलैहिस्सलाम का सर तश्त में पेश किया गया, तो वहाँ पर हुसैन अलैहिस्सलाम को हुसैन के नाम के साथ अलैहिस्सलाम लिखा गया है। अगरचे यहाँ पर हुसैन के साथ अलैहिस्सलाम लिखना इस बात की अलामत है, लोगों को इस बात पर मुतनब्बे करना है कि इस जगह पर हुसैन को प्रोटोकॉल दिया जा रहा है कि हुसैन अलैहिस्सलाम का सर काटा गया, तो इस बात पर लोग गौर व फिक्र करें, इस बात को लोग तहकीक की बुनियाद बना लें कि एक जन्नती सरदार का सर काटा जा रहा है। क्या वाक़या हुआ, क्या वजह बनी कि जन्नती सरदार का सर पेश किया जा रहा है किसी हाकिम के आगे। ऐसा हुसैन ने क्या किया, अगरचा क्या नहीं किया, क्या कारनामा किया कि हुसैन अलैहिस्सलाम का सर काटा गया, और उसी जन्नती सरदार के मनसब पर बिठाने के लिए हुसैन अलैहिस्सलाम के सर की कुर्बानी पेश की गई।
میرے بھائی دنیا میں مصیبتوں، دنیا میں قربانیوں کی بنیاد پر آخرت میں منصب ملتے ہیں، نہ کہ نسب کی بنیاد پر۔ جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، مجھے نمبرنگ تو یاد نہیں لیکن اس میں یہ ہے کہ جس شخص کو اس کے اعمال نے پیچھے چھوڑ دیا تو اس کا نسب اسے آگے لے کر نہیں آئے گا، یعنی کہ اعمال کی بنیاد پر نسب فائدہ دے گا۔ اسی طرح میرے بھائی لوگ یہ بھی اعتراض کریں گے کہ میں کالے کپڑے پہن کر بیٹھا ہوں، کیا میرا تعلق اہل تشیعوں سے ہے؟ میرے بھائی یہ ہماری کے بت ہیں جو ہم نے کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ کالے کپڑے تو شیعہ پہنتا ہے۔ میرے بھائی یہ تمام ہمارے ذہنوں میں بٹھائے گئے بت ہیں جو کہ معاشرے نے، جو کہ ہمارے گھروں نے قائم کیے ہیں۔ میرے بھائی مجھے خود یاد ہے کہ 1 سال 1.5 سال پہلے ہمارے گھر میں جب بھی سیدنا علی علیہ السلام کی کوئی بھی قربانی پیش کی جاتی تھی یا حدیث پیش کی جاتی تھی تو ہم خود جھڑک دیتے تھے کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے۔ میرے بھائی دل اس چیز کو قبول نہیں کرتا، لیکن میں تمام بھائیوں کو اس چیز کی دعوت دیتا ہوں کہ احادیث کو دیکھا جائے۔ کتابوں میں ہمارا دین ہے، لوگوں میں نہیں ہے، معاشرے میں نہیں ہے۔ ہمیں تمام سنی سنائی باتوں کو جھوٹا سمجھنا چاہیے، جیسا کہ صحیح مسلم کی احادیث نمبر 6، 7، 8، 9 اور 10 ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر سنی ہوئی بات جھوٹی ہے، یعنی کہ کسی شخص نے کوئی بھی بات سنی تو وہ اس کے لیے جھوٹی ہے یہاں تک کہ وہ تحقیق نہ کر لے۔ میرے بھائی نبی علیہ السلام نے بھی تحقیق کا تصور پیش کیا ہے، اگرچہ یہ کالے کپڑے پہننا، پگڑی پہننا یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے۔ اسی طرح میرے بھائی میں آپ کو یہ دعوت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ غور و فکر کریں اور کتابوں کو دیکھیں۔ میرے بھائی معذرت کے ساتھ ہمارے معاشرے میں جو چیزیں عام کر دی گئی ہیں، ہماری کتابوں کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم نے ان کو پڑھا نہیں ہے۔ ہمارے باپ دادا جو کچھ بھی کرتے رہ گئے، ہمارے بڑے بزرگ وہ تو مر چکے ہیں، جیسا کہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ایک واقعہ منسوب ہے یا حقیقت ہے، لیکن اس کا نتیجہ بہت ہی اچھا ہے۔ کسی شخص کی تدفین کی جا رہی تھی، اس کی تدفین کے بعد شیخ سعدی کسی ساتھ کھڑے ہوئے شخص سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ اسے دوبارہ زندہ کر دے تو یہ کیا کرے گا؟ تو اس شخص نے کہا یہ تو بہت اچھے اعمال کرے گا، نیک نمازی پرہیزگار بن جائے گا، اللہ سے توبہ کرنے والوں میں شامل ہوگا۔ تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ نے کیا پیارا جملہ ارشاد فرمایا کہ وہ مر چکا ہے، وہ یہ کام نہیں کر سکتا، تم زندہ ہو، تم یہ کام کرو۔ تو میرے بھائی میں بھی آپ کو اسی بات کی دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی تحقیق کریں، کتابوں میں پڑھنا شروع کریں، اپنے تمام جو نظریات ہیں ان کو ایک ہی الفاظ کے ساتھ اعلان برات کریں کہ وہ غلط ہیں۔ جب تک میں اس کے اوپر نہیں لیتا، جب تک میں اس کی تحقیق نہیں کر لیتا، کوئی بھی بات پتہ چلتی ہے تو اسے سمجھنا چاہیے کہ میں اگرچہ یہ پتہ لگاؤں گا، اگرچہ آپ اپنے دلائل پیش کریں، میں چیک آؤٹ کروں گا تو ہی میں اس بات کی تصدیق کروں گا یا میں اس کی تکذیب کروں گا۔ اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام لگانے کا ایک گواہ تو اگرچہ پیش کر دیا ہے صحیح بخاری سے، اسی طرح اہل سنت کی دیگر کتب میں بھی، ابو داؤد میں، مسند احمد میں بے شمار حدیثیں جن میں اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے۔ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جو میرا دوسرا گواہ پیش ہونا چاہیے وہ اہل سنت کی کتابوں میں سے کوئی کتاب نہ ہو، بلکہ اہل تشیعوں کی کتاب میں سے کوئی کتاب ہو، کیونکہ میں ہمیشہ اہل سنت اور اہل تشیعوں کو ایک کرنے کی بات کرتا ہوں، تو جو بھی میں بات بیان کروں گا اس میں اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کی کتابوں کا متفقہ فیصلہ ہونا چاہیے۔ تو اسی طرح اہل تشیعوں کی کتاب نہج البلاغہ، اس میں تمام جگہوں پر علی کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے، امام علی علیہ السلام یا امام علیہ السلام۔ اسی طرح اس میں بھی اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے۔ یہ ہے میرے بھائی اہل تشیعوں کی کتاب نہج البلاغہ، علامہ مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ کی۔ اس میں عربی متن میں بھی اور اردو متن میں بھی سیدنا علی کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے۔ تو اسی طرح نہج البلاغہ میں، تو نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 71 ہے، اس میں حسن اور حسین کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے۔ نہج البلاغہ میں بھی میرے بھائی اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام لکھا گیا ہے، اور اگرچہ اس بات میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ ایک نبی علیہ السلام کے گھر کو، نبی علیہ السلام کے اہل بیت کو ایک پروٹوکول دیا گیا ہے، ایک عزت دی گئی ہے، ایک تکریم کی گئی ہے، تو اس میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں ہے۔ علیہ السلام کا مطلب کہ علیہ السلام ان پر سلامتی ہو۔ میرے بھائی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل بیت کے تمام فضائل، اہل بیت کی قربانیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرنے کا حوصلہ عطا کرے، اور لوگوں کے ساتھ ہم اہل بیت کا تذکرہ کرتے ہوئے کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ دلوں میں تمام بغض و کینہ جو کہ
نہ جانتے ہوئے ہمارے اندر پیدا ہو چکا ہے، معاشرے کی وجہ سے، ہمارے گھر کے ماحول کی وجہ سے، یا اہل تشیع کے بعض عقائد کی وجہ سے، تو وہ تمام چیزیں ہمارے دلوں سے دور کرے۔ آمین ثم آمین۔